अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। पाकिस्तानी ड्रामा न्यूज़ इंटरटेनमेंट एंड स्पोर्ट्स के चैनल पे मैं मोहसिन अली एक दफ़ा फिर आप लोगों को खुशामदीद कहता हूँ। और सबसे पहले तो शुक्रिया उन लोगों का जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया। और सारे से व्यूअर्स से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप लोग भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मैं बहुत अच्छे अच्छे वीडियोस और ड्रामा एनालिसिस को आप लोगों के सामने प्रेजेंट कर सकूं और ये एनालिसिस बर वक्त आपके पास पहुंच जाए। तो आज का वीडियो शुरू करते हैं और आज के वीडियो में जो हम ड्रामा डिस्कस करेंगे वो पाकिस्तान का बहुत ही मशहूर ड्रामा आजकल जा रहा है और एक वन ऑफ द सुपर हिट्स है वो। और उस ड्रामे का नाम है कैसी तेरी खुदगर्जी एपिसोड 9। तो वीडियो की तरफ चलते हैं। तो जैसा कि आपने इस एपिसोड में देखा कि महक का जो कैरेक्टर है उसको वो एक लीडिंग कैरेक्टर है इस ड्रामे के अंदर और इसको पिछले एपिसोड के अंदर मार दिया गया एक कार एक्सीडेंट के अंदर। और जिसकी वजह से हीरो साहब जो हैं शमशेर वो बहुत ज़्यादा अपसेट हैं क्योंकि पिछले एपिसोड्स में हमने रिव्यू किया था और हमने देखा था कि किस तरह शमशेर ने किसी की भी बात नहीं सुनी जबकि उसके अपने वालिद जो है बाबा साहब वो भी इस शादी के ख़िलाफ़ थे। तो शमशेर जो है वो बहुत ज़्यादा अपसेट है और जब ये एपिसोड शुरू होता है तो शमशेर के भाई जो हैं वो बाबा साहब से कहते हैं कि वो बहुत अपसेट है। जो बाबा साहब जो है वो शमशेर के वालिद का किरदार नुमान एजाज अदा कर रहे हैं। तो और शमशेर के भाई उससे ये भी कहते हैं कि आप तो बहुत ज़्यादा इस मामले में रिलैक्स लग रहे हैं, तो इसकी क्या वजह है। वो कहते हैं कि कुछ बातें तुम नहीं समझ पाओगे। और देखने में तो ये आ रहा है कि ये साजिश जो है वो बाबा साहब यानी कि नुमान एजाज ने करवाया है ये सारे चीज़, क्योंकि वो भी इस शादी के काफ़ी ज़्यादा ख़िलाफ़ रहे हैं। और जो लड़के की भाभी हैं शमशेर की भाभी वो भी फ़ोन पे कहती हैं कि उनको भी ये शक है कि ये काम बाबा साहब ही का है, क्योंकि जो है वो भी अपसेट थे, सारा ख़ानदान अपसेट था। तो उनको डाउट है कि ये काम उनके पास कोई लेकिन सबूत नहीं है जैसा कि उन्होंने कहा। और शमशेर क्योंकि ये ड्रामा एक सॉर्ट ऑफ रोमांटिक है फ्लिक है तो उसके अंदर जो है वो शमशेर बहुत ज़्यादा अभी तक अपसेट नज़र आ रहे हैं क्योंकि उनके सारे एफर्ट्स जो है वो रायगा गए और जो हीरोइन थी वो भी उनको भी ड्रामे से हटा दिया गया एज ऑफ दिस पॉइंट। तो आगे चल के हम ये रिव्यू करेंगे कि किस तरह हीरोइन जो है वो इस ड्रामे में वापस आती है या वो नहीं नहीं भी आती। और आप लोगों के क्या कमेंट्स हैं अभी तक के इस ड्रामे के एपिसोड के बारे में। इस ड्रामे की सबसे ख़ास बात जो है वो डायरेक्टर की बहुत ज़्यादा ग्रिप इस ड्रामे के ऊपर है। और हर एपिसोड में एक अनएक्सपेक्टेड चीज़ जो है वो डायरेक्टर इंट्रोड्यूस कराते हैं। जैसे कि हमने पिछले एपिसोड्स में देखा कि पहले महक जो है वो शादी के बहुत ज़्यादा ख़िलाफ़ थी, लेकिन उसके बाद शमशेर ने सबको मना लिया और शमशेर ने उसको और उसकी फैमिली को बहुत तंग भी किया और उनको ऐसे पॉइंट पे लाके छोड़ दिया कि उनके पास कोई और ऑप्शन नहीं था बजाय इसके कि वो शमशेर की बात मान जाएं। तो शमशेर की जो है वो शमशेर ने अपनी ज़िद को पूरा किया। और इस एपिसोड में हमने ये भी देखा कि जो महक की वालदा वो भी काफ़ी अपसेट है क्योंकि उनकी बेटी जो है वो दुनिया से चली गई। तो इस बारे में वो काफ़ी अपसेट हैं और इसमें काफ़ी अच्छी एक्टिंग सारे अदाकारों की रही है एज ऑफ दिस पॉइंट। और मैंने बहुत इस एपिसोड को एंजॉय किया और उम्मीद है कि आप सब ने भी काफ़ी इस एपिसोड को एंजॉय किया होगा। तो हम लोग डायरेक्टर की ग्रिप के ऊपर बात कर रहे थे और ये भी हम लोग मैंने ये भी एनालाइज किया कि वो एक अनएक्सपेक्टेड चीज़ को जो है वो इंट्रोड्यूस कराते हैं हर एपिसोड के अंदर। कहा महक की शादी नहीं हो रही थी, फिर अचानक महक की शादी हो गई। फिर जब शादी होने वाली थी तो महक एक एक्सीडेंट में दुनिया से मतलब उनको ऐसा दिखाया गया कि वो मर चुकी हैं। और तो ये एक बहुत ही ज़बरदस्त उनकी डायरेक्शन है और उनकी बहुत ज़बरदस्त ग्रिप है इस ड्रामे के ऊपर। सो 100% मार्क्स मैं तो दूंगा इस ड्रामे की डायरेक्शन को। आप लोगों से ये सवाल है कि प्लीज़ आप लोग कमेंट्स में बताएं कि आप लोगों को इस ड्रामे की डायरेक्शन कैसी लगी और डायरेक्टर जो ये मूव्स ले रहा है वक्तन फ़वक्तन हर एपिसोड के अंदर एक अनएक्सपेक्टेड चीज़ को वो इंट्रोड्यूस कर रहा है, उसके बारे में आप लोग क्या कहेंगे। सो प्लीज़ कमेंट्स में इस बात को ज़रूर प्रेजेंट करें।
اور دوسری طرف شمشیر کی جو فرینڈ ہیں وہ بھی کافی ایکٹیو نظر آ رہی ہیں ابھی تک، اور وہ شمشیر کی بھابھی سے بھی کمیونیکیٹ کر رہی ہیں، اور شمشیر کی والدہ کو بھی وہ یہ یقین دلا رہی ہیں کہ جی اگر شمشیر میری لائف میں واپس آ گیا تو میں اس کو بالکل ٹھیک کر دوں گی اور وہ میرے ساتھ خوش رہے گا، جس پہ شمشیر کی والدہ جو ہیں وہ بھی اس کو موٹیویٹ کرتی ہیں، اور وہ اس کو کہتی ہیں کہ اگر یہ ہو گیا تو کافی صحیح اسٹیپ رہے گا۔ تو آگے چل کے ہم نے دیکھا کہ شمشیر کے ڈیڈ جو بابا صاحب ہیں وہ اس کو سمجھاتے ہیں کہ اب جو ہو گیا وہ ہو گیا، اور دنیا جو ہے وہ مطلب اسی طرح دنیا کا پروسیس ہے، تو تم اپنے آپ کو موٹیویٹ کرو اور موو آن ہو جاؤ، جیسا کہ انہوں نے اپنے الفاظ میں اس کو سمجھایا تھا۔ اور وہ اپنے کافی ڈپریشن کا اور اپنی سیڈنس کا اپنے والد سے اس کا اظہار کرتا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ جی یہ کس طرح ہو گیا، اور وہ ابھی تک ایک انبلیویبل سچویشن کے اندر ہے کہ یہ مہک اچانک کیسے مہک کی ڈیتھ ہو گئی۔ تو اس کا یہ ڈپریشن اور یہ اس کی سیڈنس ہے، وہ جو ہے اس نے جو اداکار ہیں انہوں نے بہت زیادہ اچھی ایکٹنگ کی ہے، اور اپنے جو ایکٹنگ ٹیلنٹ ہے اس کو ایموشنل فلو کے اندر پریزنٹ کیا ہے۔ تو یہ ایک بہت اچھا اور بہت زبردست ایکٹنگ سارے اداکاروں کی اس وقت چل رہی ہے، اور آنے والے ایپیسوڈ میں ہم دیکھیں گے کہ یہ چیز اور کس طرح موو ہو جاتی ہے، اور آگے چل کے جو ہے ڈرامہ کس طرح مزید انٹرسٹنگ ہوگا۔ تو ڈرامہ موو ہوتا ہے، اور جیسا کہ میں نے پہلے ڈسکس کیا تھا کہ اس ڈرامے میں جو ڈائریکٹر کی گرپ ہے وہ بہت ہی زبردست ہے، اور ڈائریکٹر اس ڈرامے میں ایک اور زبردست موو لیتے ہیں، اور وہ یہ کہ شیرو کی کال آتی ہے بابا صاحب کے پاس، اور بابا صاحب اس سے کنفرمیشن لیتے ہیں کہ جی جو باڈیز کی جو کنفرمیشن ہے کہ یہ مہک ہی ہے وہ ہو گیا یا نہیں ہو گیا، تو اس نے کہا کہ جی اس نے اپنی طرف سے کام کر دیا ہے۔ تو اس بات سے ہمیں ایک اور ہنٹ ملی کہ واقعی بابا صاحب کا کوئی نہ کوئی لینا دینا اس کام سے ضرور ہے، کیونکہ وہ جب سے ان کا ریلیشن شپ، اور مطلب ریلیشن شپ تو خیر نہیں تھا، کیونکہ لڑکی تو ہمیشہ سے خلاف ہی رہی ہے شمشیر سے شادی کرنے کے لیے، تو جب سے شمشیر کی یہ ضد رہی ہے کہ جی وہ مہک سے ہی شادی کرے گا، تو اس کے بعد سے بابا صاحب کافی اس کے خلاف رہے ہیں، لیکن اب بابا صاحب کی یہ موو ہے کہ کسی طرح شمشیر کی لائف سے مہک کو کمپلیٹلی الگ کر دیا جائے۔ تو اس کے بعد بابا صاحب کچھ سوچ میں پڑ جاتے ہیں، اور وہ کیا سوچ تھی، کیا وہ اسٹریس تھے، یہ ہمیں آنے والے ایپیسوڈس کے اندر پتہ چلے گا۔ لیکن ایک اور بات اب یہ ہوتی ہے کہ اچانک مہک کے والد کو اس کے چاچا، ان کے بھائی کی کال آتی ہے، اور وہ اس کو کہتے ہیں کہ جی آپ کسی کو بتائے بغیر ایک جگہ پہ آ جائیں اسی وقت، اور اپنی گاڑی بھی یوز نہیں کریں، بائک جو بھی ان کے پاس وے آف کمیوٹ ہے اس کو یوز نہ کریں، اور کسی بھی ٹیکسی وغیرہ میں آ جائیں وہ۔ تو وہ بھی کافی حیران ہوتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ اس ٹائم پہ بہت لیٹ نائٹ وہ کیوں مجھے بلا رہے ہیں، لیکن اس کے اپنے بھائی کے کہنے پہ جب مہک کے والد وہاں پہنچتے ہیں تو وہ بہت زیادہ سرپرائز ہو جاتے ہیں، اور یہ موو ڈرامے کے اندر بہت ہی زبردست رہا ہے، کیونکہ اس میں ہم نے یہ دیکھا کہ مہک جو ہے وہ واقعی زندہ ہے۔ تو اس طرح ڈائریکٹر نے جو ہے اس زبردست موو کو انٹروڈیوس کرایا، جو کہ ان ایکسپیکٹڈ رہی ہے ابھی تک کے ایپیسوڈ میں، کیونکہ ہم نے یہ دیکھا جب ایپیسوڈ شروع ہوا تو مہک جو ہے وہ تو اس کا تو انتقال ہو چکا تھا، اور سب لوگ کافی سیڈ تھے اس بارے میں، اور مہک خود بھی جو ہے وہ سارے کریکٹرز جو ہے وہ اس کی سیڈ تھے، اور اچانک جو ہے وہ یہ پتہ چلتا ہے کہ مہک زندہ ہیں۔ تو خیر ان کے بھائی جو ہیں وہ مہک کے والد کو یہی مشورہ دیتے ہیں کہ ابھی کسی کوئی بھی یہ بات بتائی نہیں جائے، اور مہک کو جو ہے وہ آؤٹ آف سٹی بھیج دیا جائے کسی اور شہر میں، اور ملتان میں ان کے رشتہ دار تھے، تو ڈرامے میں دکھایا کہ وہ ملتان چلی گئی ہیں۔ تو یہ بہت انٹرسٹنگ موو رہا، مجھے تو یہ موو بہت ہی زیادہ پسند آیا کہ کس طرح ڈرامہ نے چینج دوبارہ لیا ہے۔ پہلے ہم لوگ یہ دیکھ رہے تھے کہ مہک از نو مور، بٹ ابھی کے دیکھا کہ مہک زندہ ہے اور وہ آؤٹ آف سٹی جا رہی ہیں۔ اس کے بعد ایک اور انٹرسٹنگ موو جو ڈائریکٹر نے دیا وہ یہ کہ جیسے ہی مہک ملتان ریلوے اسٹیشن پہ اترتی ہیں، وہاں شیرو بیٹھے ہوتے ہیں، اور شیرو جو ہیں وہ مہک کو دیکھ لیتے ہیں، اور وہ پھر ان کے
पीछे उनके जो रक्षा है उसके पीछे भागते हैं ताकि वो उनको दोबारा नुकसान पहुंचा सकें। तो महक जो है वो बच गई थी अर्लियर ऑन, और हम ये भी आने वाले एपिसोड्स में देखेंगे कि महक को किस तरह इन लोगों ने, उनके जो महक के चाचा हैं, उन्होंने किस तरह बचाया। और आने वाले एपिसोड्स में हमें ये भी पता चलेगा कि अब क्योंकि शेरू को पता चल गया है कि महक तो ज़िंदा है और महक मुल्तान ही में है, तो वो डेफिनेटली बाबा साहब को ये बात इन्फॉर्म करेगा, क्योंकि उसने तो अपनी कन्फर्मेशन लेकिन दे दी है, तो मे भी शायद वो बाबा साहब को ये बात ना बताए और अपने ही तौर पे उसको नुकसान पहुंचाने की कोशिश करे। तो आने वाले एपिसोड में हम देखेंगे कि इन सारे सवालों का क्या जवाब रहता है। आप लोगों से ये रिक्वेस्ट है कि कमेंट्स में मुझे बताएं कि क्या शेरू बाबा साहब को ये बात बताएगा या नहीं बताएगा, और अपने कमेंट से मुझे आगाह करें ताकि मैं अपनी वीडियोस के अंदर और अच्छे इम्प्रूवमेंट्स लेके आऊँ। तो आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, और आप लोगों का देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच, और हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।